नाजरीन, उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह ताला अन्हा से रवायत है कि एक यहूदी आलम मक्का में रहता था। जब वो रात आई जिसमें नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए तो उस वक्त वो कुरैश की एक मजलिस में बैठा हुआ था। उसने कहा, क्या आज तुम्हारे यहाँ कोई बच्चा पैदा हुआ है? इस पर लोगों ने कहा, हमें तो मालूम नहीं। इस यहूदी ने कहा, मैं जो कहता हूं उसे अच्छी तरह से सुन लो। आज इस उम्मत का आखिरी नबी पैदा हो गया है और कुरैश के लोगों, वो तुम में से है, यानी कुरैश से है। उसके कंधे के पास एक अलामत यानी मोहरे नबूवत है, उसमें बहुत ज्यादा बाल हैं और ये नबूवत की निशानी है। इस बच्चे की एक अलामत ये भी है कि वो 2 रात तक दूध नहीं पिएगा। इन बातों का जिक्र उसकी नबूवत की अलामत के तौर पर पुरानी कुतब में मौजूद है। अल्लामा इब्ने हजर ने लिखा है कि यह बात दुरुस्त है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 2 दिन तक दूध नहीं पिया था। यहूदी आलम ने जब ये बात बताई तो लोग वहां से उठ गए। उन्हें यहूदी की बातें सुनकर बहुत हैरत हुई थी। जब वो लोग अपने घरों को पहुंचे तो उनमें से हर एक ने यहूदी की बातें अपने घर के अफराद को बताई। जब वो लोग अपने घरों को पहुंचे तो उनमें से हर एक ने यहूदी की बातें अपने घर वालों को बताई। औरतों को चूंकि हजरत आमना रजी अल्लाह ताला अन्हा के यहाँ बेटा पैदा होने की खबर हो चुकी थी, इसलिए उन्होंने अपने मर्दों को बताया तो सब यहूदी मर्द अपनी औरतों से कहने लगे कि चलकर हमें वो बच्चा दिखाओ। यूं यहूदी मर्दों खवातीन यहूदी आलम को लेकर हजरत आमना रजी अल्लाह ताला अन्हा के घर के बाहर पहुंच गए और उनसे उनका बच्चा दिखाने की दरखास्त की। आपने बच्चे को कपड़े से निकालकर उन्हें दे दिया। लोगों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कंधे पर से कपड़ा हटाया। जैसे ही यहूदी आलम की नजर मोहरे नबूवत पर पड़ी तो वो बेहोश होकर गिर पड़ा। उसे होश आया तो लोगों ने उससे पूछा कि तुम्हें क्या हो गया था? जवाब में उसने कहा, मैं उस गम से बेहोश हुआ था कि मेरी कौम में से नबूवत खत्म हो गई और ऐ कुरैशियों, अल्लाह की कसम, ये बच्चा तुम पर जबरदस्त गलबा हासिल करेगा और इसकी शोहरत मशरिक से लेकर मगरिब तक फैल जाएगी। दोस्तों, मुल्क शाम का एक यहूदी ऐस मक्का से कुछ फासला पर रहता था। वो जब भी किसी काम से मक्का आता, वहां के लोगों से मिलता तो उनसे कहता, बहुत करीब के जमाने में तुम्हारे दरमियान एक बच्चा होगा। सारा अरब उसके रास्ते पर चलेगा, उसके सामने जलील और पस्त हो जाएगा। वो अजम और उसके शहरों का भी मालिक बन जाएगा। यही इसका जमाना है। जो उसकी नबूवत के जमाने को पाएगा और उसकी पैरवी करेगा, वो अपने मकसद में कामयाब हो जाएगा। जिस खैर और भलाई की वो उम्मीद करता है वो इसको हासिल हो जाएगी और जो शख्स उसकी नबूवत के जमाने पाए मगर उसकी मुखालफत करे, वो अपने मकसद और आरजुओं में नाकाम रहेगा। मक्का मुअज़्ज़मा में जो भी बच्चा पैदा होता, वो यहूदी इस बच्चे के बारे में तहकीक करता और कहता, अभी वो बच्चा पैदा नहीं हुआ। आखिर जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में तशरीफ लाए तो हजरत अब्दुल मुत्तलब अपने घर से निकलकर इस यहूदी के पास पहुंचे। उसकी इबादतगाह के दरवाजे पर पहुंचकर उन्होंने आवाज दी। ऐस ने पूछा, कौन है? उन्होंने अपना नाम बताया। फिर उससे पूछा, तुम इस बच्चे के बारे में क्या कहते हो? उसने उन्हें देखा, फिर बोला, हाँ, तुम ही उसके बाप हो सकते हो। बेशक वो बच्चा पैदा हो गया है जिसके बारे में मैं तुम लोगों से कहा करता था। वो सितारा आज तलू हो गया है जो इस बच्चे की पैदाइश की अलामत है और इसकी अलामत यह है कि इस वक्त इस बच्चे को दर्द हो रहा है। ये तकलीफ इसे 3 दिन रहेगी और इसके बाद ये ठीक हो जाएगा। राहब ने जो ये कहा था कि बच्चा 3 दिन तकलीफ में रहेगा, तो इसकी तफसील ये है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 दिन तक दूध नहीं पिया था और यहूदी ने जो ये कहा था कि आप ही उसके बाप हो सकते हैं, उससे मुराद ये थी कि अरबों में दादा को भी बाप कह दिया जाता है। और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बार खुद फरमाया था, मैं अब्दुल मुत्तलब का बेटा हूं। यहूदी ने अब्दुल मुत्तलब से यह भी कहा था, इस बारे में अपनी जुबान बंद रखें, यानी किसी को ना बताएं, वरना लोग इस बच्चे से जबरदस्त हसद करेंगे। इतना हसद करेंगे कि आज तक किसी ने भी किसी से नहीं किया होगा और इसकी इस कदर मुखालफत होगी कि दुनिया में किसी और की इतनी मुखालफत कभी नहीं हुई होगी। दोस्तों, पोते के मुतल्लक ये बातें सुनकर हजरत अब्दुल मुत्तलब ने ऐस से पूछा, इस बच्चे की उम्र कितनी होगी? यहूदी ने इस सवाल के जवाब में कहा, अगर इस बच्चे की उम्र तबई हुई तो भी 70 साल तक नहीं होगी।
بلکہ اس سے پہلے ہی 61 یا 63 سال کی عمر میں وفات ہو جائے گی اور اس کی امت کی بھی اوسط عمر اتنی ہی ہوگی۔ اس کی پیدائش کے وقت دنیا کے تمام بت ٹوٹ کر گر جائیں گے۔ یہ ساری علامات اس یہودی نے گزشتہ انبیاء کی پیشگوئیوں سے متعلق کی تھی اور سب کی سب بالکل سچ ثابت ہو کر سامنے آئیں۔ قریش کے کچھ لوگ عمر بن نفیل اور عبداللہ بن حجش وغیرہ کے ایک بت کے پاس جایا کرتے تھے۔ یہ اس رات بھی اس کے پاس گئے جس رات آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیدائش ہوئی تھی۔ انہوں نے دیکھا وہ بت اونھے منہ گرا پڑا ہے۔ ان لوگوں کو یہ بات بری لگی، انہوں نے اس کو اٹھایا، سیدھا کر دیا، مگر وہ پھر سے گر گیا۔ انہوں نے پھر سے اس کو سیدھا کیا، وہ پھر الٹا ہو گیا۔ ان لوگوں کو بہت حیرت ہوئی، یہ بات بھی بہت عجیب تھی۔ تب اس بت سے آواز نکلی، یہ ایک ایسے بچے کی پیدائش کی خبر ہے جس کے نور سے مشرق اور مغرب میں زمین کے تمام گوشے منور ہو گئے ہیں۔ بت سے نکلنے والی آواز نے انہیں حیران اور پریشان کر دیا۔ اس کے علاوہ ایک واقعہ یہ پیش آیا کہ ایران کے شہنشاہ کسریٰ نوشیروان کا محل ہلنے لگا اور اس میں شگاف پڑ گئے۔ نوشیروان کا یہ محل بہت مضبوط تھا، بڑے بڑے پتھروں اور چونے سے یہ تعمیر کیا گیا تھا۔ اس واقعے سے پوری سلطنت میں دہشت پھیل گئی۔ شگاف پڑنے سے خوفناک آوازیں نکلی اور محل کے 14 مینار ٹوٹ کر نیچے آ گرے۔ پیارے دوستو، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیدائش پر ایک اور اہم ترین واقعہ پیش آیا کہ فارس کے تمام آتش کدوں کی وہ آگ بجھ گئی جس کی وہ لوگ پوجا کرتے تھے اور اس کو کبھی بھی بجھنے نہیں دیتے تھے، لیکن اس رات میں ایک ہی وقت میں تمام کے تمام آتش کدوں کی آگ آنن فانن بجھ گئی۔ دوسری جانب شہنشاہ کسریٰ کو یہ تمام اطلاعات ملی تو اس نے ایک کاہن بلایا۔ اس نے اپنے محل میں شگاف پڑنے اور آتش کدوں کی آگ بجھنے کے واقعات اسے سنا کر پوچھا، آخر ایسا کیوں ہو رہا ہے اور آخر ایسا کیا ہو رہا ہے؟ تو وہ کاہن خود تو جواب نہ دے سکا، تاہم اس نے کہا، ان سوالات کے جوابات میرا ماموں دے سکتا ہے، اس کا نام ستی ہے۔ نوشیروان نے کہا، ٹھیک ہے، تم جا کر ان سوالات کے اس سے جواب لے آؤ۔ وہ گیا، ستی سے ملا، اسے یہ واقعات سنائے۔ اس نے سن کر کہا، ایک عصا والے نبی ظاہر ہوں گے جو عرب اور شام پر چھا جائیں گے اور جو کچھ ہونے والا ہے ہو کر رہے گا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت کے بعد بچپن میں بھی کئی ایسے معجزات رونما ہوئے جنہیں سن کر انسان اش اش کر اٹھتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی والدہ ماجدہ بی بی آمنہ رضی اللہ تعالی عنہا کی وفات کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دادا حضرت عبد المطلب نے آپ کی پرورش کی اور ان کی وفات کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا حضرت ابو طالب رضی اللہ تعالی عنہ نے آپ کی تربیت اور آپ کی پرورش کی ذمہ داری اٹھائی۔ آپ کے چچا آپ سے بہت محبت کرتے تھے، یہی وجہ تھی کہ ہر وقت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنے ساتھ رکھتے تھے۔ آپ بھی ان سے بالکل اپنے باپ جیسی محبت کرتے تھے۔ بچپن میں ان کے ساتھ کھانا تناول کرتے تو کھانا بچ جاتا، لیکن جس دن ساتھ نہ کھاتے تو ضرورت ہی پوری ہوتی۔ یہ سب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی برکت سے ہوتا، اور اکثر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا کہتے، بیٹا محمد تم بہت برکت والے ہو۔ یہ سب برکتیں اور رحمتیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر نور کی موجودگی سے ہی ہوا کرتی تھیں۔ سبحان اللہ۔